बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कंट्री डिजिटल में प्रोग्राम करंट अफेयर्स के साथ मैं हूं सिदार अमीन और मेरे साथ सीनियर साफ़ी व तजिया का जनाब राजा कफ़ील अहमद ख़ान साहब तशरीफ़ फरमा हैं। जी राय साहब, 9 अप्रैल को सदर पाकिस्तान ने इलेक्शन की डेट दी हुई है और इत्तेहादी हुकूमत ने उसको मुस्तरद कर दिया। इलेक्शन कमीशन भी का जो इजलास कल वो भी बेनतीजा साबित हुआ। जी राय साहब, क्या कहेंगे इस पर आप? बिल्कुल सदर साहब, ये जो सदर साहब ने अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए जो 9 अप्रैल को पंजाब और केपी के असम्बली के इलेक्शन का जो ऐलान किया है, इसको अपोजिशन इसको गैर आइनी करार देते हुए कहा कि सदर ने इख्तियारात से तजावज़ किया है और ये भी साथ ऐलान किया है कि इस गैर आइनी इक़दाम पे वो सदर के मुआख़ज़ा भी कर सकते हैं। न सिर्फ जो इत्तेहादी हुकूमत बल्कि जो आइनी माहिरीन का भी मौक़िफ़ ये था कि सदर साहब क्योंकि ये सूबाई असम्बली का इलेक्शन है और सदर क्योंकि सूबाई असम्बली को इख्तियार वो गवर्नर के पास है, तो सदर का ये इक़दाम गैर आइनी और गैर कानूनी है। इसके ऊपर ज़रा अभी बहस चल रही है और कल जो इलेक्शन कमीशन का इजलास हुआ वो बेनतीजा ख़त्म हुआ। इलेक्शन कमीशन का भी कहना है कि ज़रा जब एक अदारे ने अगर कोई गैर आइनी इक़दाम किया है तो हम कोई ऐसा इक़दाम नहीं उठाएंगे जिससे मज़ीद कोई आइनी बहरान पैदा हो और हम अपना वही काम करेंगे जो आइन और कानून में हमें उसकी गुंजाइश है। लेकिन सरदार साहब, इस वक्त जो यानी पाकिस्तान के हालात हैं, बिलखुसूस जो सदर साहब जो इक़दाम उठाया है, इससे पाकिस्तान एक आइनी बहरान की तरफ बढ़ रहा है और ख़दशा ये है कि अगर जो सियासी क़यादत ने और जो ज़िम्मेदार जो अदारे हैं, जितने भी अदारे हैं, आइनी अदारे हैं, अगर उन्होंने यानी इसका फौरी अदराक न किया या इसका नोटिस न लिया तो पाकिस्तान जो पहले से संगीन माशी बहरान से दो चार है, संगीन सियासी बहरान से दो चार है और अगर हम आइनी बहरान से अगर दो चार हो गए तो ये पाकिस्तान के लिए और मुश्किल हो जाएगा। और जो मेरी नाकस से जो राय है कि ये पाकिस्तान के लिए मुश्किल हो जाएगा, फिर हमारे लिए इसका अजाला जानना नामुमकिन हो जाएगा। तो ज़रूरत इस बात की है कि इस पर सियासी क़यादत को और ये बिलखुसूस जो इमरान खान साहब PTI की क़यादत है उनको चाहिए कि हट दर भी ना करें और बजाय यानी माजराई की बजाय हमें ये टेबल पर बैठ कर इस मसाइल के हल की तरफ जाना होगा। जी राय साहब, कल हमारी जो अक़लियती बिरादरी है उन्होंने भी बड़ा एहतजाज किया है। इस हवाले से हमारे सबका वफाकी वज़ीर जनाब जी सालिक साहब वाशिंगटन में मौजूद है। आए जानते हैं सालिक साहब इस हवाले से क्या कहते हैं। 9 तारीख ईस्टर वाले दिन है, आप 9 तारीख ईस्टर वाले दिन आप पर यानी अपना इंतखाबात करवा रहे हैं पंजाब में और KPT में। यानी आप अंदाज़ा लगाएं कि हम 75 साल में आज तक हमें ये नहीं पता चल सका कि माइनॉरिटी भी कोई रहती है और ये मुल्क हमने माइनॉरिटी ने मिल के बनाया। ये कोई दुनिया की कोई ऐसी कंट्री नहीं है कि जो मिल के बनाई, ये माइनॉरिटी ने मिल के, क्योंकि उस वक्त जो शेड्यूल कास्ट थे और जो क्रिश्चियन थे उन्होंने मिल के ये मुल्क ब्राह्मण के ख़िलाफ़ जो वो नफरत और तासब रखता था उसके ख़िलाफ़ मिल के एक बनाया और इसीलिए पाकिस्तान के परचम में वाइट परचम जो है वो कमिटमेंट की गई थी कि मसीहों के साथ ये अहद था, बाकी कहा था कि अदर माइनॉरिटी से फ़ायदा। लेकिन अफसोस ये है कि मैंने वहाँ पर कह दिया है कि 9 तारीख को इंतखाब होने हैं नहीं होने वो तो हमें पता है कि यानी वो मतलब है कि यानी उसका रिजल्ट क्या निकलेगा, आगे कितने इंतखाबात हुए, लुचकड़ोची पड़ा है ना हर दफ़ा। इसलिए सिंसियर हो जाओ खुदा के लिए। जी राय साहब, परवेज़ इलाही साहब ने अपने कल पार्टी जो है वो PTI में जम कर दी और अपने तमाम साथियों को लेके वो शामिल हो गए और इस पर चौधरी शजात साहब ने बड़ा रद्द अमल का इज़हार किया। तो इस हवाले से आप बताएं कि क्या कोई नई ताज़ी सूरत हाल है, ये जो पार्टी है ये पूरी जमा हो गई PTI में या इसमें से कुछ लोग जो है PTI में गए? ज़रा परवेज़ इलाही साहब ने बड़ा सियासी फैसला किया और इम्कानात यही थे कि उनके पास अब कोई ऑप्शन नहीं है कि अगर उन्होंने पंजाब की सियासत करनी है तो उनको फिर PTI के साथ शामिल होना पड़ेगा, क्योंकि मुस्लिम लीग काफ वाज़े दड़ेबंदी का शिकार है और यानी चौधरी शुजात हुसैन वफाकी हुकूमत से PDM के साथ उनका इताद है। तो इस सूरत में यानी उसके परवेज़ इलाही साहब के पास और कोई रास्ता नहीं था और कि उनके जो सियासी मशीर हैं या जो उनकी यानी पार्टी के जो सियासी मामलात हैं वो सारे मुनस इलाही जो उनके बेटे हैं वो कर रहे हैं। तो और मुनस इलाही ने गुज़श्ता 1 साल के दौरान जो सियासी फैसले किए हैं या जो उन्होंने अपनी ताकत
या अपनी सियासी बसीरत का लवा मनवाया है, वो उस बात के बिल्कुल ये इशारे पहले से थे कि जो है ना अब जो काफ लीग के पास जो एक ग्रुप है वो इमरान खान के यानी साथ जाएगा। लेकिन कल जो उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है या फवाद चौधरी साहब ने कि जो कल जो फैसला हुआ कि परवेज़ इलाही साहब को PTI का सदर बनाया जाएगा, और ये यानी बहुत अहम ये पेशरफ्त है। अभी इसमें देखना है कि जो PTI के जो पहले लोग मौजूद हैं, जिसमें शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, असद उमर साहब हैं, और ये परवेज़ खटक साहब समेत जो सीनियर कायदीन मौजूद हैं, वो क्या कहेंगे, उनका क्या रद्द-अमल आएगा अगर तो उन्होंने परवेज़ इलाही को माना। और एक बात यानी सरदार साहब मेरी राय ये भी है कि अगर कोई इमरान खान साहब किसी मुश्किल में आते हैं, अगर वो नाअहल होते हैं, अगर उनके पास, क्योंकि दर्जनों केस हैं इमरान खान साहब के ख़िलाफ़, तो अगर उनको पार्टी से नाल करा दिया जाएगा तो जो मौजूदा जो यानी चाल है या जो मौजूदा यानी जो हालात बता रहे हैं कि फिर PTI को लीड करेगा परवेज़ इलाही, क्योंकि परवेज़ इलाही इस्टेब्लिशमेंट के एक मजबूत यानी ग्रुप के उनको सपोर्ट भी असल है। अगर परवेज़ इलाही PTI को कंट्रोल करेंगे या उनकी उसकी क़यादत संभालेंगे तो फिर दिलचस्प सूरत-हाल हो जाएगी। जो आने वाले इलेक्शन है उसमें पंजाब ज़रा एक तरफ जब बाकी सूबे और एक तरफ अकेला पंजाब है, तो वो फिर उसमें यानी अहम सूरत-हाल होगी और यकीनी तौर पर जो परवेज़ इलाही साहब को फ़ायदा जी साहब, परवेज़ इलाही जो है वो पाकिस्तान के बड़े सीनियर तरीन लीडर हैं, तो बिल्कुल उन्होंने जो भी फैसला किया होगा शायद कुछ देख सुन के किया होगा और सीनेटी में शायद उनका नंबर भी लग जाए। राय साहब कल चेयरमैन नायब जनाब आफ्ताब सुल्तान साहब ने रिज़ाइन कर दिया, उसके फौरी बाद इमरान खान साहब और उनकी एहलिया जो है उनको नायब पिंडी ने 9 मार्च को बुला लिया। ये क्या सूरत-हाल है? क्या आफ्ताब सुल्तान साहब ने इसी हवाले से रिज़ाइन किया या इन पे कोई सियासी दबाव था या क्या सूरत-हाल थी? बिल्कुल, जो चेयरमैन नैब का इस्तीफ़ा इत्तेहादी हुकूमत के लिए ज़ाहिर है उनके लिए एक शॉकिंग न्यूज़ था कि ज़ाहिर है उनको अभी बहुत सारे फैसले करने थे, और आफ्ताब सुल्तान का अलग हो जाना, इस्तीफ़ा दे देना, ये आने वाली जो पाकिस्तान की सियासत है उसके ऊपर सख्त असरात मरतब करेगा। और ये यानी उनका ये फ़ैसला बाकी लोगों के लिए जिन पर यानी दूसरी जमातें एतराज़ कर रही हैं, बिलखुसूस जो इलेक्शन कमीशन इनके चेयरमैन है, इलेक्शन यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, या इलेक्शन कमीशन के जो बाकी मेंबरान हैं उनके ऊपर PTI ने एतराज़ कर रखा है। और PTI कह रही है कि मौजूदा इलेक्शन कमीशन के साथ जो इलेक्शन है हम इसको कबूल नहीं करेंगे। फिर आपने देखा होगा सरदार साहब के कल ने जो मुस्लिम लीग नून है और जो पाकिस्तान बार काउंसिल हैं, मुख्तलिफ बार्स हैं, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के 2 जजों के ऊपर एतराज़ किया है कि जिनको वीडियो लीक्स हुई हैं, जिनकी परवेज़ इलाही के साथ यानी गुफ्तगू ये मंजर यहाँ पे आई है। अभी एक रास्ता चल पड़ा है, यानी आफ्ताब सुल्तान के फैसले के बाद अभी ये रास्ता निकल आया कि और कौन कौन से इस्तीफ़े आएंगे। तो मैंने जैसे पहले कहा था कि पाकिस्तान मुश्किल तरीन दौर से गुजरा है और हमें ख़तरा लग रहा है कि अगर यानी सूरत-हाल की संगीनी का अगर उसका अजाला ना किया गया या फौरी तौर पर यानी सियासी क़यादत ने अगर कोई दुरुस्त फैसला ना किया तो पाकिस्तान की मुश्किल हो जाएगा और बहरान पड़ेगा। हम पहले से यानी माशी यानी बहरान से हैं और पाकिस्तान दिवालिया होने के करीब है, तो हालात यानी मुश्किल हो जाएंगे। सरदार साहब जी, राय साहब मुझे ये बताएं कि पिछले जो ज़मीनी इलेक्शन थे उसमें इमरान खान साहब ने एक गेंद पे 9 खिलाड़ियों को आउट किया, तो ये जो है इलेक्शन हो जाते हैं तो ये क्या अवाम का जो रद्द-अमल होगा वो किस साइड पे होगा? अभी तो इलेक्शन होंगे सरदार साहब, जारी ये तो ये पाकिस्तान की सियासत है। और इसमें एक चीज़ जो मैं यानी मेरी जो ज़ाती राय है कि इमरान खान साहब ने वो जो पाकिस्तान की सियासत में एक जो जमूद था, यानी इससे पहले नवाज शरीफ साहब को इस्टेब्लिशमेंट ने इक़्तिदार से बाहर निकाला, उनसे पहले बेनज़ीर भुट्टो को इक़्तिदार से बाहर निकाला जाता रहा, फिर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के साथ जो कुछ हुआ, यानी ये सारी चीज़ों को देखकर कभी मज़ाहिमत नहीं हुई है। ये पहला मौका है कि इमरान खान साहब पाकिस्तान में रहे। इमरान खान साहब ने अपने कारकुनों को मज़ाहमत यानी के लिए तैयार किया। इस वक्त इमरान खान या PTI एक मज़ाहमत की अलामत बन चुका है। बिलखुसूस जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट है, जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, उसके खिलाफ इमरान खान साहब ने जो बयानी अपनाया वो पाकिस्तान के अवाम को अपील करके, और पाकिस्तान के जो अवाम है वह भी इमरान खान साहब के साथ खड़े हैं। तो ये जो हालात हैं कि अगर कोई इसमें से यानी इलेक्शन पे जब भी जाएंगे ज़ाहिर है उसके लिए जो मुश्किल होगा, और यानी जो इत्तेहादी हुकूमत है या जो इस्टेब्लिशमेंट है
ان کے لیے عمران خان کو روکنا مشکل ہو جائے گا. لیکن یعنی ایک جو فیصلہ ہو چکا ہے اپریل میں کہ وہ جو یعنی ابھی جو ہمارے جو سابق آرمی چیف صاحب کے 2-3 انٹرویو سامنے آئے ہیں تو اسٹیبلشمنٹ فیصلہ کر چکے ہم عمران خان صاحب کے ساتھ مزید نہیں چلے گئے. لیکن ذرا پاکستان کی یعنی سیاست میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. کل کے دشمن آج کے دوست بن جاتے ہیں اور دوست فوراً جو دشمن بن جاتے ہیں. آج سے 1 سال پہلے کچھ صبر نہیں کر سکتا تھا کہ عمران خان صاحب کی اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی ہوگی. لیکن آج عمران خان صاحب اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان آمنے سامنے ہے اور اس میں سے جو کچھ بھی ہو سکتا ہے. لیکن جو میری جو ناقص یہ رائے ہے کہ عمران خان کو پاکستان کی سیاست سے الگ نہیں کیا جا سکتا. جی راجہ صاحب مجھے یہ بتائیں کہ اگر ایسی صورتحال ہے تو مریم نواز صاحبہ جو ہے ایک ہفتہ پہلے انہوں نے جو کہا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کے تھرو جو ہے نا دوبارہ اقتدار میں آنا چاہتے ہیں اور ان کے معاملات تقریباً یکسو ہو گئے. تو اس میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں جو عمران خان صاحب بار بار یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ جو اسٹیبلشمنٹ نے انہوں نے ان کی حکومت کو الگ کیا ہے, ان کو حکومت سے باہر نکالا ہے. لیکن اس کے باوجود ابھی عمران خان صاحب کسی صورت سیاسی قیادت کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو پاکستان کے اس وقت جو موجودہ بحران ہے یا جو ماضی کے جو 40 سال سے جو پاکستان کی حکومت ہے, اس کے اگر آپ یعنی سردار صاحب سارے صورتحال کو سامنے رکھیں تو ایک ہی یعنی جب نواز شریف اور بینظیر بھٹو آپس میں لڑتے رہے تو فائدہ اسٹیبلشمنٹ کو ہوتا رہا. بیچ میں جب یہ میثاق جمہوریت ہو گیا اور اس کے بعد ایک راستہ رکا کہ آئندہ کہ وہ اس کا ہمیں فائدہ یہ ہوا کہ جو یوسف رضا گیلانی یا جو مطلب جو پیپلز پارٹی 2008 سے لے کر 2013 تک یعنی اس کا جو پیپلز پارٹی کو حکومت کا موقع ملا. پھر 2013 سے 2018 تک حالانکہ بیچ میں 2 وزیر اعظم بدلی ہوئے لیکن جمہوریت کا استحکام رہا. بیچ میں اسٹیبلشمنٹ کو عمران خان صاحب مل گئے. یعنی جو غلطیاں نواز شریف اور مطلب جو بینظیر بھٹو کرتے تھے بیچ میں عمران خان صاحب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل گئے. ابھی عمران خان صاحب باہر آ گئے تو جو اس وقت جو اتحادی حکومت ہے جس کو ہم جو PDM کہتے ہیں ابھی وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے. تو اگر عمران خان صاحب آج اپنے فیصلوں پر نظر ثانی کریں, اپنی حکمت عملی پر نظر ثانی کر کے اگر وہ سیاسی قوت کے ساتھ بیٹھ جائیں, مذاکرات پہ آئیں, ایک نیا میثاق جمہوریت ہو کہ آئندہ کے بعد تمام کام آئین و قانون کے تحت ہوں گے, حکومت آئین و قانون کے تحت چلے گی, حکومتیں بنانے اور گرانے کا اختیار صرف عوام کے پاس ہوگا, کوئی اسٹیبلشمنٹ کا اعلیٰ کار نہیں بنے گا, یقین جانے یہیں سے انقلاب آئے گا. تو بالکل میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں. عمران خان صاحب کی آج بھی خواہش ہے ان کو دوبارہ اسٹیبلشمنٹ اقتدار میں بٹھا دے, اسٹیبلشمنٹ ان کے جب پیٹ پہ جا کھڑے جائے اور تاکہ وہ دوبارہ اقتدار میں, لیکن ان کو ایسے اقتدار نہیں ملے. اگر عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ عوام کے اقتدار آئے, اسٹیبلشمنٹ کا رول ختم ہو, ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا یا پاکستان کی سیاست میں سے رول ختم ہو, ایک ہی راستہ ہے کہ سیاست کی عادت اگٹھے بیٹھے اور ایک نیا میثاق جمہوریت ہو. جی راجہ صاحب مجھے یہ بتائیں کہ کل آزاد کشمیر اسمبلی میں بڑی گہما گہمی رہی اور آپ کو آزاد کشمیر کی امور پہ خاصا گریپ بھی حاصل ہے. کیا ہوا, یہ کوئی بلدیاتی الیکشن ہے, وہاں پہ کوئی رولز میں ترمیم ہوئی ہے, اس کے بعد جو ہے وہ اپوزیشن جو ہے وہ اسپیکر کے ساتھ مل گئی اور حکومت کو بڑا ٹف ٹائم ملا, یہ کیا صورتحال تھی, اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ بالکل سردار صاحب, اس وقت جو آزاد کشمیر اسمبلی کا ماحول ہے یعنی حکومت بھی گلا کرے یا جو اسپیکر ہے یا اپوزیشن کو فیور کرے, حالانکہ ایسی بات نہیں ہے. اسپیکر صاحب آئین قانون کے تحت کام کریں اور جو 2 کل ایشوز جو یعنی گزشتہ دوروں سے جو آزاد کشمیر اسمبلی ہے سردار صاحب اس نے 3 ایشوز زیر بحث ہوئے. پہلا یہ تھا کہ حکومت آزاد کشمیر نے جو آزاد کشمیر کا ترانہ ہے اس میں ترمیم کے لیے ایک اعلیٰ سطحی ایک طویل یعنی کمیٹی بنائی اور اپوزیشن نے اس کے اوپر اعتراض کیا کہ وہ کون سی وجوہات ہیں کہ آزاد یعنی حکومت کو اس ترانے میں ترمیم کی, اگر یہ ترانے میں ترمیم ناگزیر تھی تو اپوزیشن کا اعتماد دیا جائے. اس کے اوپر کل بھی اور جب پرسوں میں یعنی تفصیلی جو ہے نا بحث ہوئی ہے, لیدے ہوئی ہے. پھر جو اس کے بعد جو دوسرا اہم مطلب جو پوائنٹ تھا کہ کشمیر اس میں ایک بلاک ہے جو حکومت نے ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے سے تو سیکریٹریز کو دے دیا, یعنی ایک بلاک ہے محکمہ سروسز کے حوالے کر دیا گیا اور اس نوٹیفیکیشن میں کہا گیا کہ یہ جو یعنی 22 کمرے ہیں اس میں صرف سیکریٹریز صاحبان ہی آ کر جا کام کر سکیں گے. اس کو اپوزیشن نے شدید احتجاج کیا اور اسپیکر نے رولنگ دی جس کے اوپر اس رولنگ کے اوپر یعنی چیف سیکریٹری اور حکومت نے عمل درآمد نہیں کیا. اس کو تحریک استحقاق ہوئی, چیف سیکریٹری کے خلاف تحریک استحقاق اس کے جو منظور ہوئی اور اس کے اوپر کل جو بحث ہوئی ہے آج اس کا فیصلہ ہو جائے گا کہ اس کے اوپر کیا تھا. پھر جو اہم بات تھی کہ جو آزاد کشمیر میں جو $22 ملین جو آئے تھے جو یعنی 2020 میں آزاد کشمیر کے بچوں کے لیے آئے تھے, یہ وہ یعنی فنڈ تھا کہ جو بچے اسکول میں نہیں جاتے ان کو جو مطلب اسکولوں میں شامل کرنا تھا. اس میں جو
پرائیویٹ اور یعنی سرکاری ادارے یعنی جو شامل تھے کہ ہم یہ 2,16,000 سے زائد جو بچوں کو اسکول میں شامل کرنا تھا، یہ 6 ارب سے زائد کا جو ہے نا پیکیج تھا، لیکن اس کے اوپر حکومت نے اس میں یعنی وہ چلاکی کی اور ایک ایسی این جی او کو ٹھیکہ دینے کی کوشش کی جو پہلے سے پاکستان کے اداروں نے اس کو بلیک لسٹ قرار دیا ہوا ہے، یعنی الائٹ کمپنی کو حکومت ٹھیکہ دینا چاہتی ہے۔ یہ معاملہ بھی اسمبلی میں ہے، آج اس کو پوری ہوگی بحث۔ تو آزاد کشمیر بالکل آپ نے بجا فرمایا کہ اسمبلی کے اجلاس بالکل دلچسپ ہے اور حکومت بے بسی کی علامت ہے، اور جو اپوزیشن چھائی ہوئی اور اس کی ایک ہی وجہ ہے کہ جو اسپیکر صاحب ہیں یہ حکومت کی بات ماننے کو تیار نہیں ہیں۔ جی راج صاحب، مجھے یہ بتائیں کہ وزیر اعظم آزاد جموں و کشمیر 2 روزہ دورے پہ کراچی گئے تھے اور ان کی کن کن لوگوں سے ملاقات ہوئی، اس حوالے سے آپ باخبر رہتے ہیں۔ جی راج صاحب بتائیں، کیا کہیں گے اس پہ آپ؟ بالکل سردار صاحب، وزیر اعظم کا یہ پہلا دورہ تھا کراچی کا، اور یعنی جو یہ کیا سرائیاں تھی کہ وہ ایک اہم سیاسی شخصیت کے ساتھ ملاقات کریں گے، تو وہ تو نہ ہو سکے۔ میری اطلاعات یہی ہیں کہ وہ جو اہم شخصیت سے ملاقات کرنی تھی وہ نہیں ہو سکی ہے۔ پھر ایک کوئی عسکری شخصیت کے ساتھ بھی وزیر اعظم نے ملنا تھا، وہ بھی نہیں ہوا۔ تو وہاں جو وزیر اعظم صاحب نے مزار قائد پہ حاضری دی، وزیر اعلیٰ کے ساتھ ان کی جو ملاقات ہوئی، جو اپوزیشن لیڈر ہیں سندھ اسمبلی ان کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے۔ ظاہر ہے وہاں یہ کھانے شانے ہوئے ہیں، سردار اچھی وہاں پہ محفل سجی ہیں، لیکن جو مقصد لے کر گئے تھے تو شاید وہ پھر یعنی تشنگی رہ گئی ہے، وہ کہیں پھر ملاقات ہو گئی۔ یعنی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ حسرت رہ گئی، لیکن راج صاحب وزیر اعظم صاحب جو ہیں بڑے ایکٹیو ہیں اور یقین انہوں نے گراؤنڈ بنایا ہوگا، آئندہ جو ان کا دورہ ہوگا اس میں انشاءاللہ تعالیٰ جو وہ بہت سارے جو ادھورے کام ہیں اس کو بھی کمپلیٹ کر لیں گے۔ جی ناظرین، آج کا وقت اختتام پذیر ہوا، مجھے اور راجہ کفیل احمد خان صاحب کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔